बच्चों को समझाया है। मेरे वाले साहब अंदर बैठे थे, वो बच्चों ने जाके अपने घर क्या है अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर देता है। अच्छा, जिसमें मेरा एक ताए का बेटा है, उसको फायर लगता है गिट्टे पे, ठीक है, गिट्टे पे फायर लगता है। तो मेरे वाले साहब कहते हैं यार ऐसी क्या बात है, आप इतनी छोटी सी बात पे आप फायर करने लग गए। सोर्स ऑफ इनकम क्या है इनका? सोर्स ऑफ इनकम यही मनशियात फरोग है। ये 89 न्यूज़ के साथ मैं हूं सोनिया खान। नाजरीन, इस वक्त हम कोट लखपत के इलाका में मौजूद है, जहां पे बच्चों की लड़ाई की वजह से जो है वो एक जान भी चली जाती है और 8 से 10 लोग जो हैं वो इसमें 7 से 8 लोग जो हैं वो इसमें ज़ख्मी भी हो जाते हैं। हमारे साथ उमैर भाई मौजूद है, जिनके फादर को बड़ी बेदर्दी से कत्ल कर दिया जाता है। तो उनसे बात करते हैं और पूछते हैं कि ये क्या ख़ानदानी रंजिश थी या असल मामला क्या था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। उमैर भाई, आपका दुख बहुत बड़ा है, हम समझ सकते हैं। यतीमी जो है उस तकलीफ़ को हम समझ सकते हैं। तो अल्लाह ताला आपकी फ़ैमिली को और आपको सब्र दे और आपके फ़ादर को जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए। मुझे बताएं, ये सारा मामला क्या था? मामला ये बस एक बच्चों को समझाया है कि अजान के वक्त यार गालिम गलूच कर रहे थे, छोटे छोटे बच्चे थे। उनको क्या है कि यार आप ना ऐसे ना करें। गली में? हाँ, गली में, ये बाहरी गली में उनको समझाया कि यार ऐसे ना करें। वो भी मेरे कज़न ने, मेरे वाले साहब अंदर बैठे थे, ठीक है, वो बच्चों ने जाके अपने घर क्या है कि हमें वो भाई ने ऐसे कह दिया। उनकी मदर अगर समझदार होती वो कहती चलो कोई नहीं, अच्छी बात। अगर उन्होंने समझाया आपको, वो उल्टा ऊपर से मेरे कज़न को बोलती हैं, तो वहाँ से उसका मियाँ आ जाता है, आके मेरे कज़न को बोलने लग जाता है, धमकियाँ लगाता है। मेरे वाले साहब कहते हैं यार देखो मेरी बात सुनो, बैठ के मसला हल कर लेते हैं, ऐसा मसला नहीं है। चलो मैं उसको समझा देता हूँ अपने भतीजे को कि यार नेक्स्ट टाइम आपने नहीं बोलना। क्या कहूँ कि अब्बा जी मेरे आ जाते हैं, उसको भी समझाते हैं, ठीक है, मामला ख़त्म हो जाता है एक दफ़ा। ख़त्म हो जाता है। अगले दिन मेरा दूसरा कज़न नमाज़ पढ़ के बाहर निकलता है, तो जो इसका भतीजा है जिसने मेरे कज़न को बोलता है, वो आके मेरे कज़न को कहता है हालांकि मामला सोल्व हो चुका होता है। बच्चों की लड़ाई है? हाँ, वो मेरे कज़न को कोई ऐसी तलखी बात करता है, तो मेरा कज़न कहता है कि यार आपके चचा भी कल बोल रहे थे और आप फिर मेरे से ऐसे बात कर रहे हैं। तो मेहरबानी, वो ऐसे बात करते करते वो मेरे कज़न को चपेड़ मुक्का मारने हाथों पाई भी आ जाता है। मेरे वाले साहब आते हैं, मेरे वाले साहब ना मेरे कज़न को अंदर ले जाते हैं कि यार लड़ना नहीं है, मैं चलो बात करता हूँ। वो बात करते करते में वो अंदर जाता है, बड़ी क्लैशन लेके आता है और आके अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर देता है। अच्छा, जिसमें मेरा एक ताए का बेटा है, उसको फायर लगता है गिट्टे पे, ठीक है, गिट्टे पे फायर लगता है। तो मेरे वाले साहब कहते हैं यार ऐसी क्या बात है, आप इतनी छोटी सी बात पे आप फायर करने लग गए। ये क्रिमिनल लोग हैं? ये क्रिमिनल लोग हैं। पहले भी इनका कोई रिकॉर्ड है? पहले भी इनके बहुत से, कोई एक आधा नहीं, बहुत से रिकॉर्ड है। किसी की बाजू पे, किसी की टांग पे मार दिया। सोर्स ऑफ इनकम क्या है? सोर्स ऑफ इनकम यही मनशियात फरोग है। ये असला इनका बिकता है, गोलियां वगैरह ये बेचते हैं। टोटली ख़ानदान इनका इसी काम में मुलव्वस है। मोहल्ले में इनकी रेपुटेशन ख़राब है। बाहर लोगों से पूछा है, हमने बातचीत की है लोगों से, तो इनकी रेपुटेशन बड़ी ख़राब है जी, बहुत ख़राब है। कोई एक 100 में से इससे पहले कभी आपका इन लोगों से उलझना या? कोई उलझना नहीं, कोई उलझना ही नहीं। सगों मेरे वाले साहब ने इसको पैसे दिए कि यार आपके घर का लेंटर डर रहा है, आप अपने घर के लेंटर डालें, पैसे कम है, ये लो पकड़ो पैसे, लेंटर डालो। इनके साथ सारा ताउन किया मैंने खुद, मेरा लोहे का काम है, मैंने खुद इनके घर का दरवाज़ा, मैंने इनसे पैसे नहीं लिए कि गरीब बंदे माड़े बंदे हैं, लेकिन इतनी हद तक पहुँच जाएंगे। कितने लोग ज़ख्मी हुए हैं? ये तकरीबन 7 से 8 लोग ज़ख्मी हुए हैं और एक मेरे वाल साहब जो कि इस दुनिया से, और इनमें एक बंदा नहीं फायरिंग करने वाला। मौके पे इनके चाचा। अच्छा, फायरिंग जो है ना वो क्रॉस फायरिंग नहीं हो रही। ये जो मुतासरा फैमिली है, इनके पास कोई असला नहीं था। हम ऐसे बंदे ही नहीं है कि हम कोई लड़ाई झगड़ा मामला हमारा आज तक हुआ ही नहीं किसी से। पूरे मोहल्ले में काफ़ी देर से हम इधर रह रहे हैं, कोई ऐसा मामला ही नहीं किसी से हमारा। कितने लोग ज़ख्मी हुए हैं? टोटल हमारे 7 से 8 लोग ज़ख्मी हुए हैं। किसी अहले इलाका है या फैमिली के? अहले इलाका इसी गली के हैं। वो देख रहे हैं कि मेरे वाले साहब को ये तलखलामी कर रहे हैं, फायरिंग कर रहे हैं, वो आते हैं वो भी छुड़वाने के लिए। ये ऐसे जैसे नशे में हो या कोई इन्होंने कोई हाथ में इन्होंने कोई खिलौना वगैरह इन्होंने समझा हुआ है गन को,
ایسے مار رہے ہیں ایسے. میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں میرے والد صاحب دروازہ بند کر رہے ہیں, میں ان سے تقریباً 3 فٹ کے فاصلے پہ موجود. میں والد صاحب کو کہہ رہا ہوں پاپا چھوڑ دیں ادھر آ جائیں. پاپا کہتے نہیں یار اندر سارے کھلوتے نے, میری فیملی میرے کزن تقریباً 20 سے 25 ہم کمبائنڈ فیملی ہیں, سارے اندر کھڑے ہیں, اندر آ کے نہ شروع ہو جائیں. بس سب کو بچانے کے لیے میرے والد صاحب آگے ہوتے ہیں دروازہ بند کرنے کے لیے. وہاں سے اویس نامی لڑکے نے فائرنگ شروع کر دیتا ہے. شباز کا فائر میرے والد صاحب کی پٹ پہ لگتا ہے. اویس کا جو فائر ہے وہ میرے والد صاحب کے دماغ میں لگتا ہے. اچھا عمیر بھائی مجھے یہ بتائیں, ان کو کسی کی سپورٹ ہے؟ سپورٹ ان کو صرف ان کا ایک بھائی وکیل ہے, ٹھیک ہے, جو کہ وکیل تو مجھے لگتا ہے ہی نہیں کسی اینگل سے. منشیات فروغ بھی وکیل ہوتے ہیں کوئی, بس یہ کہتے ہیں کہ ہماری جو بیک بون ہے وہ وکیل ہی ہے جو کہ اس کام میں. اور وہ اس لڑائی میں تھا جی, موقع پہ اس نے بھی اپنے دستی سے پسٹل نکالا ہے, اس کے والد نے بھی پسٹل نکالا ہے. پھر جو لیاقت ہے جس کو میرے والد صاحب نے سمجھایا ہے کہ یار نہیں لڑنا, اس نے ایسے اندھا دھند. قانون کے رکھوالوں کا یہ حال ہے. قانون کے, حالانکہ وکیل ہوتا ہے وہ بھی ایک ہوتا ہے کہ یار چلو کسی کے اگر گھر میں کوئی ایسا معاملہ ہوتا ہے وہ ساتھ ہوتا ہے کہ یار میں آپ کا کیس لڑتا ہوں. اب ایسے وکیل کو بندہ کیا کرے جو کہ دوسروں کے گھر کے ختم کر دے. صحیح بات ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ پولیس کا تعاون کیسا ہے؟ پولیس کا تعاون, پولیس نے ایف آئی آر ہم نے کروائی ہے, پولیس نے ہماری ایف آئی آر میں ہماری مدد ضرور کی ہے, لیکن جب پوسٹ مارٹم کے لیے انہوں نے بہت ہمارے ساتھ بے دردی کی ہے. انسانیت نہیں تھی اس ٹائم پہ. وہ صرف کہتے قانون ہی ہے, لیکن قانون بھی ایک انسانیت کا نام ہے. قانون میں بھی انسانیت ہوتی ہے تو قانون بنتے ہیں. 7:30 بجے کے میرے شام میرے افطاری کے بعد میرے والد صاحب کی ڈیتھ ہوتی ہے, اور اگلے دن 4 بجے میرے والد صاحب کی ڈیڈ باڈی گھر آتی ہے. 4 بھی نہیں 5 بجے گھر آتی ہے. وہ بھی ہم ہنگامہ کرتے ہیں, احتجاج کرتے ہیں تو وہ ہماری سنتے ہیں. اتنی سست کاروائی ہماری یہ صرف کوئی میرا ان سے بدلہ لینے کا, صرف میں یہ چاہتا ہوں کہ قانونی طور پہ ہمیں انصاف دیا جائے. انصاف بھی ہمیں پراپر دیا جائے کہ ہمیں پتہ ہو کہ ہمارے والد صاحب کی موت کا ہمیں انصاف ملا ہے. گورنمنٹ سے آپ کی کیا اپیل ہے؟ میری صرف وزیر اعظم, وزیر اعظم, وزیر اعلیٰ پنجاب جو بھی ہیں, ہمارے ملک کے محافظ جو بھی ہیں, ہمارے ان سے یہی درخواست ہے کہ ہمیں انصاف دیا جائے. اور انصاف بھی کیا دیں کہ ہمارے جو ادھر ایم این اے عطا تاڑا صاحب جو کہ ادھر آتے تھے ہمارے پاؤں پکڑ کے کہ یار ہمیں ووٹ دینا ہے, ہمیں ووٹ دینا. ہمارا افسوس کیا آپ سے؟ کوئی کچھ بھی نہیں کیا کہ ہمارے گھر آ کے. ابھی تو کچھ دن گزرے ہیں نا, ابھی الیکشن کو کوئی زیادہ وقت نہیں گزرا. یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے جو آپ کو انتخابات میں جو ہے وہ سلیکٹ کر کے لائے ہیں. ہم ہمارے افسوس ہے مجھے, گھر میں آتے ہیں کہ یار ہمیں ووٹ دینا ہے, ہمیں ووٹ دینا ہے. ہم بھی ان کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں کہ کیوں کہ کل کو ہمارے محلے میں ہمارے کسی رشتہ دار کہیں بھی کوئی ایسا معاملہ ہو, یہ ہمارے ساتھ کھڑے ہو. یہ تو ایسے ٹیشو پیپر کی طرح ہمارا استعمال کر کے ہمیں پھینک دیتے ہیں. ہمارے ایک فون بھی چلیں کر دینا کہ کسی کے تھرو کہہ دیں کہ یار اس بندے نے کہ یار عطا تاڑا صاحب ایسے آپ کو کہہ رہے ہیں کہ اظہار افسوس ہے مجھے. کوئی ایسا کوئی خبر ہی نہیں ان لوگوں کو. عمیر بھائی ہمارے ساتھ موجود تھے جن کے فادر کو بڑی بے دردی سے قتل کر دیا جاتا ہے. اب وہ انصاف کے منتظر ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا عمیر بھائی کو انصاف دیا جائے گا یا باقی کیسز کی طرح یہ والا کیس بھی رفع دفع کر کے خاموشی اختیار کر لی جائے گی. اپنی میزبان سونیا خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.